अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इस दुनिया में जहाँ जहाँ पर भी ट्रांसमिशन देखी जा रही है, देखने वाले तमामी नाज़रीन को और यहाँ पर मौजूद अक़ीदत के साथ जो लोग बैठे हुए हैं हाज़रीन और सामईन को आपके मेज़बान बिलाल खान की जानिब से और शाइस्ता शहजाद की जानिब से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाइस्ता, आज का दिन बड़ा ख़ास अहमियत का हामिल है क्योंकि आज के दिन हम उस ज़ात के बारे में, उस हस्ती के, उस शख्सियत के बारे में गुफ्तगू करने जा रहे हैं जिसके आखिरी अल्फाज थे फुस्तु बिरब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम आज मैं कामयाब हो गया। अल्लाह। ये वो शख्सियत हैं जिनके बारे में अगर फ़ज़ाइल बयान किए जाए तो शायद ये शख्सियत इतनी ज़बरदस्त जो शख्सियत है, काबिलियत की मालिक है कि इसके जो अलक़ाबात हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा और फिर आपको पता चलेगा कि मैं किस हस्ती के बारे में बात कर रहा हूँ। मैं इस वक्त बात कर रहा हूँ हैदर कर्रार के हवाले से, फ़ातिह खैबर के हवाले से, असदुल्लाह, बाबुल इल्म, इमामुल मुत्तकीन, शेर खुदा, मुश्किल कुशा, साक़ी कौसर, दामाद रसूल, नफ्स रसूल, हम सफ़र बतूल, अमीरुल मोमिनीन, अबू तुराब, मौलाए कायनात, हब्लुल्लाहिल मतीन, इल्म इंसाफ का पैकर, शुजात व फसाहत का खजीना, इल्म हिकमत का दरवाजा, सब्र व इस्तकामत की अलामत, हक व बातिल में फर्क करने वाली जात, ज़हद व तक़वा की महराज, जरी निडर बेखौफ, मजलूमों के हामी, यतीमों के वाली, फ़कीरों के दस्तगीर, सदाकत के अलम बरदार, शरीयत के मुहाफिज, ऐनुल्लाह, वजहुल्लाह, सिरात मुस्तकीम, हसनैन करीमैन के बाबा, अलीउल मुर्तज़ा करमुल्लाह वजह अलैहिस्सलाम। आज का दिन वो खासियत रखता है, मस्जिद कूफा है, मिंबर है और फजर की नमाज है। अजान होती है, 18वां ये जो 19वां गुजरता है, उसके बाद शब गुजरती है और फिर सुबह का वक्त है। मस्जिद कूफा में तशरीफ ला रहे हैं अलीउल मुर्तज़ा, लेकिन बड़ा अजीब व गरीब मामला है। सोगवार फजा है, फजा जैसे मुअत्तर होती थी वैसे नहीं, वो नहीं है आज। हम देखते हैं कि अलीउल मुर्तज़ा आसमान की तरफ देखते हैं और ये हैरान होते हैं कि ये वही रात है जिसका तस्करा रसूल खुदा ने किया था। रसूल खुदा ने क्या तस्करा किया था मेरी बहन? तस्करा ये किया था कि अली, जब तुम्हारी दाढ़ी खून से या तुम्हारी दाढ़ी लाल हो जाएगी, रिवायत मुफस्सिरीन ये लिखते हैं कि दाढ़ी लाल हो जाएगी तो वो तुम्हारी कामयाबी का दिन होगा। मेरी बहन, आज पता है उनको कि आज कामयाबी का दिन है। आज बड़ी खुशी से, बड़ी गर्म जोशी से जा रहे हैं मस्जिद के अंदर। अब्दुल रहमान नाम देखें आप, नाम देखें, नामों पे मत जाएं, नामों की निस्बत ना लें। शख्सियत देखें अब आप, घराना देखें आप, अब आज आप पस मंजर देखें, बैकग्राउंड जो कहते हैं ना, नस्ल और कम नस्ल देखें आप। इब्ने मुलजिम आज खड़ा हुआ है वहां मस्जिद के अंदर, जहर आलूद तलवार लेकर। अल्लाह, काम क्या करने आया है? नियत क्या है, इरादा क्या है अल्लाह जो बांध कर आया है? बेशक बेशक। ये जो घड़ियां हैं, ये जो सातें हैं जिसमें हम मौला कायनात का जिक्र करेंगे, मौला अली का जिक्र करेंगे, ये बहुत ही भारी है। मैं जानती हूँ कि बिलाल आज जब इस शो के लिए तैयार हो रहे थे तो बहुत ही अफसरदा थे और हम यकीनी तौर पर 19वें रोज़े के हवाले से इस खुसूसी ट्रांसमिशन के लिए तैयारी कर रहे थे, कंटेंट की तैयारी, थोड़ी हिस्ट्री की तैयारी, देख रहे थे, डिस्कस कर रहे थे। तो एक अलग किस्म का माहौल, एक अलग किस्म की अफसरदगी, एक दुख, एक तकलीफ़ का जो अंसर है वो चेहरे पर हमारे नुमाया था। दिल भी बोझल है लेकिन कोशिश करेंगे कि आज जिक्र करें और जिक्र भरपूर करें। जिन लोगों को तकलीफ़ पहुंचती है ना इस जिक्र से, उनको तकलीफ़ हम पहुंचाएंगे और इस दर्द को बढ़ाएंगे, क्योंकि जिक्र तो होगा और भरपूर होगा और मुसलसल होगा। लेकिन जो इसका आगाज़ है, मैं चाहूंगी कि हम अपने मेहमानों की तरफ जाएं और बाकायदा आगाज़ कर लें। बिल्कुल, क्योंकि दामन वक्त में यहाँ आज दामन सुखड़ेगा। आज मामला ऐसा, आज दिन ऐसा, आज फातिह खैबर का दिन है, वो सिपह सालार जिसके वार से किले लरज़ उठे थे। अल्लाह। मुश्किल कुशा, वो मददगार जिसके दर पर फकीरों की उम्मीदें जागती थी, मौलाए कायनात, वो वली जिसकी विलायत पर ईमान की तकमील होती थी, असदुल्लाह, वो शेर खुदा जिसकी हिम्मत को आसमानों ने सराहा है। आज हम बात करेंगे हज़रत अली मुर्तज़ा करमुल्लाह वजह अलैहिस्सलाम के हवाले से। और मैं कहता हूँ ना, ये बहुत सारे लोगों के जो है वो बातें हैं, कोई रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहता है, कोई अलैहिस्सलाम कहता है, कोई करमुल्लाह वजह कहता है। आज मैं ये जो बुत है ना वही तोड़ देता हूँ। हज़रत अली मुर्तज़ा करमुल्लाह वजह
علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اللہ اکبر. بات ہی ختم ہو گئی. ہستی ایسی ہے نا, ہستی ایسی ہے. شیر خدا کے خون سے رنگین ہے گھر خدا کا. اللہ اکبر. ہائے کربلا سے پہلے منظر کربلا کا. میرے جو خاص مہمان ہیں یہ بھی مبارکباد کے مستحق ہے کہ ان خاص گھڑیوں میں, افسوس کی گھڑیوں میں آج ہمارے ساتھ دینے کے لیے اس محفل کے اندر موجود ہیں. میرے دائیں جانب میرے بڑے پیارے بھائی ہیں. ہمارا ان کا 365 دن کا ساتھ رہتا ہے. میں ان کی عقیدت, ان کی محبت دیکھتا ہوں اہل بیت سے, اور میں ان لوگوں کے لیے صرف یہ کہنا چاہوں گا, یہ شاعر بھی ہیں, منقبت خواہ بھی ہیں, مرثیہ خواہ بھی ہیں, نوحہ خواہ بھی ہیں, لیکن یہ جو ہمیشہ میں کہتا ہوں میری بہن, یہ سفیر ذکر اہل بیت. اللہ اکبر. میری دائیں جانب اس وقت میرے ساتھ میرے بھائی مظہر زیدی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اور آپ کی طرف دائیں جانب جی عامر زیدی صاحب, سلام گزار, کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ بہت شکریہ آپ تشریف لائے. اور یہ جو آج کی بیٹھک ہے اس میں آپ کا بھرپور ہمیں ساتھ درکار ہوگا منقبت کے حوالے سے بھی. یہ ہمارے استاد بھی ہیں اور ہم سب کے استاد. آپ نے تذکرہ کیا حضرت علی کا کہ وہاں مسجد میں گئے, وہاں اس کا ایک چھوٹا سا ایک واقعہ ہے جو میں آپ کو گوش گزار کرتا چلوں کہ عبد الرحمن ابن ملجم نامی جو شخص تھا جو اس سازش کے تحت وہاں پہ آیا تھا مسجد میں, وہ وہاں پر آ کے سو گیا تھا انتظار میں. اچھا. تو حضرت علی علیہ السلام نے آ کے اس کو جگایا کہ اٹھ, جو کام کرنے آیا ہے. معلوم تھا کہ کس کام کے لیے, معلوم تھا کس کام کے لیے. تو جب وہ جماعت کھڑی ہوئی جس کی قیادت مولا علی علیہ السلام کر رہے تھے, اور پھر وہ سجدے میں گئے, تو اس حالت میں اس نے وہ زہر سے بجھی ہوئی تلوار جو تھی وہ ان کے سر پر ماری, اور علم تھا مولا کائنات کا, الحمدللہ جانتے تھے سب, ضربت ہے. علم اس قدر تھا کہ کہا کہ میں زمین سے زیادہ آسمان کے راستوں کو جانتا ہوں. اللہ اکبر. کسی نے پوچھا کہ آپ کی ایسی کوئی حسرت جو پوری نہ ہوئی ہو, کہا میرے پاس جتنا علم ہے اتنا کسی نے پوچھا نہیں. اللہ اکبر. اب جب ذکر کر دیا مظہر بھائی نے, بسم اللہ, بڑا خوبصورت ذکر آپ نے کیا. جب راستے بھی سارے معلوم ہیں اور یہ بھی پتا ہے کہ آج کیا ہونے والا ہے, تو جو شیر خدا کا لقب پایا ہے وہ اسی وجہ سے تو پایا ہے کہ نہ ڈر ہے, بے خوف ہے, ہر چیز کا علم ہے, لیکن موجود ہے جگہ پر, مقام نہیں بدلا اپنا. انصاف مولا علی علیہ السلام کا کہ جس وقت اس قاتل کو پکڑا گیا تو امام حسن سے کہا کہ اس نے مجھے ایک ہی ضرب لگائی ہے, یاد رکھنا اس کو جب تم میرا اس سے بدلہ لو تو صرف ایک ہی ضرب لگانا, برابری سے ایک ہی ضرب لگانا. میں چاہوں گا کہ رمضان کے دن تھے تو شربت اس کے سامنے جو ہے قاتل کے آگے پیش کیا گیا ہے, اللہ میرے قاتل کو شربت پلاؤ. میں چاہوں گا کہ آج جیسے میں نے آغاز میں فضائل بیان کیے, میں چاہوں گا, میری دلی خواہش کہ آج مصائب پڑھے جائیں. بالکل, مصائب کا دن ہے, مصائب کو جو بے شک فضائل کے چند اشعار. کلام کے نائب زیدی صاحب ایک بہت سینئر نوحہ خوان ہیں, ان کے لیے یہ کلام میں نے لکھا تھا, اسی حوالے سے ایک کلام آپ کی سماعت کی نظر. ایک بار مل کے درود پڑھ دیں محمد وعلی محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. کوہرام ہے کوفے میں, حیدر پہ ظلم ڈھایا ہے. کوہرام ہے کوفے میں, حیدر پہ ظلم ڈھایا ہے. مسجد میں خون حیدر ظالم نے بہایا ہے. کوہرام ہے کوفے میں, حیدر پہ ظلم ڈھایا ہے. ظلم و ستم کیا کم تھے اس گھر پہ بنے ملجم, پہلے کیا زخم کم تھے اس گھر کے بنے ملجم. بچوں کو فاطمہ کے پھر تو نے رلایا ہے. مسجد میں خون حیدر ظالم نے بہایا ہے. کوہرام ہے کوفے میں, حیدر پہ ظلم ڈھایا ہے. کہتے تھے یہ بہنوں سے
حسنین اور غازی، اللہ اکبر۔ افسوس کے مسجد میں مارا گیا نمازی، گھر خالق اکبر کا اسی خون میں نہایا ہے، مسجد میں خون حیدر ظالم نے بہایا ہے، کوہرام ہے کوفے میں حیدر پہ ظلم ڈھایا ہے، سارے یتیم کوفہ رو رو کے کہہ رہے تھے، اب تک تو ہم علی کے سائے میں جی رہے تھے، کس نے ہمارے سر سے سایہ یہ اٹھایا ہے، مسجد میں خون حیدر ظالم نے بہایا ہے، کوہرام ہے کوفے میں حیدر پہ ظلم ڈھایا ہے، ہاتھوں میں ہاتھ لے کر احمد نے تھا دکھایا، اعلان خم میں کر کے مولا جسے بنایا، اعلان وہ احمد کا ضربت سے دبایا ہے، مسجد میں خون حیدر ظالم نے بہایا ہے، کوہرام ہے کوفے میں حیدر پہ ظلم ڈھایا ہے، نایاب و مظہر ایسی نامثل کوئی پائی، دشمن سے نہ کسی نے ہمدردی یوں دکھائی، قاتل کو جیسے شربت حیدر نے پلایا ہے، مسجد میں خون حیدر ظالم نے بہایا ہے، کوہرام ہے کوفے میں حیدر پہ ظلم ڈھایا ہے۔ اللہ اللہ۔ آج یہی معاملہ رہے گا، آج وہ جو جوش خطابت تھی نا وہ آج شاید کہیں بجھ گئی ہے۔ بابا پہ گر کر لوگوں حسنین رو رہے ہیں، بابا پہ گر کر لوگوں حسنین رو رہے ہیں، ڈوبا لہو میں چہرہ اشکوں سے دھو رہے ہیں۔ ایک وقفے کی طرف جائیں گے میں اور شائستہ، اور وقفے کے بعد ہمارے دوسرے مہمان ہمارے بھائی عامر زیدی بھی ہمارے ساتھ ہیں، سلام گزاری کے حوالے سے ہم ان سے بھی درخواست کریں گے، لیکن سکون رمضان میں یہاں وقت ہوا ہے ایک وقفے کا۔